बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं नेक्स्ट स्टेशन और मैं हूं आपका मेज़बान मीर आसिम। जिस तरह गुज़िश्ता वीडियो को आपने सराहा है और इतने ज़्यादा लाइक आए हैं, तो मैंने आपके लिए एक इंतहाई अहम टॉपिक पर काम शुरू किया और कई दिनों की मेहनत शाका के बाद आपके लिए एक ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूं और उम्मीद रखता हूं कि नए आने वाले न सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बल्कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करेंगे कि उम्मुल खबाइस यानी कि शराब पीने से जरा दिमाग पर पर्दा पड़ जाता है और माँ बहन और बीवी की तमीज़ ख़त्म हो जाती है। बहन इसी तरह सूअर का गोश्त खाने से न सिर्फ दिमाग पर पर्दा पड़ जाता है बल्कि उससे बेहयाई भी बढ़ जाती है। जैसा कि मगरबी मुआशरे में सूअर का गोश्त खाना एक इंतहाई लजीज डिश समझी जाती है, इसलिए उस माशरे में ज़ना जैसी बीमारी आम है और इन माशरों में ये एक मामूली सी बात है। इसी तरह हिंदुस्तान के कई इलाकों में सूअर के फार्म भी हैं जहाँ न सिर्फ उन्हें पालकर उनके गोश्त को बेचा जाता है बल्कि उसकी चर्बी से बहुत सा काम लिया जाता है। हमारे दीन इस्लाम में सूअर खाना क्यों हराम करार दिया गया है और आपको अपने दीन पर फ़ख्र महसूस होगा कि इन चीज़ों को 1400 साल पहले ही हमारे दीन इस्लाम ने और हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया था। मगर यहाँ हस्बे मामूल वीडियो के आगाज़ में ही आपसे एक गुजारिश ज़रूर करेंगे, वो ये है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम जो आपके लिए वीडियो लेकर आ रहे हैं वो हमारे माशरे और मज़हब के हवाले से इंतहाई आम है। अक्सर लोग खंजीर के गोश्त की ममानत पर मुसलमानों को तनकीद और तमस्खुर का निशाना बनाते हैं, लेकिन साइंस ने भी ऐसे अफराद को खंजीर के गोश्त के नुकसानात का बता दिया है। आइए आपको खंजीर के गोश्त के 12 ऐसे नुकसानात बताते हैं जिन्हें सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। नंबर 1, ये बहुत ही खलीज जानवर है और हर गंदी चीज़ खा जाता है। ये इस कदर गंदा जानवर है कि ये अपनी ही जिन्स का पेशाब भी पी जाता है, जबकि इंसानी और जानवरों का फुजला भी इनकी मरगूब ग़िज़ा होती है। नंबर 2, खंजीर का गोश्त दीगर जानवरों की निस्बत इसलिए जहरीला होता है कि ये जहरीले मादों को अपने अंदर जज़्ब कर लेता है, जिसकी वजह से उसे खाने के नुकसानात बहुत ही ज़्यादा होते हैं। नंबर 3, ये वाहिद में मालिया है जिसे पसीना नहीं आता, जिसकी वजह से जहरीले मादे खारिज होने की बजाय जिस्म के अंदर ही रह जाते हैं। नंबर 4, ये इस कदर जहरीला होता है कि इसके ऊपर ख़तरनाक जहर का असर भी कम होता है। नंबर 5, मगरब में जो लोग इसे पालते हैं उनका कहना है कि इन पर सांप के काटने का असर भी नहीं होता, जिससे आप इसके अंदर मौजूद जहर का अंदाज़ा लगा सकते हैं। नंबर 6, बैक्टीरिया और दीगर तफैलिए आम जानवरों की निस्बत मुर्दा खंजीर को जल्द ख़त्म कर देते हैं। नंबर 7, आम गोश्त को अगर ज़्यादा दर्जा हरारत पर पकाया जाए तो उसमें मौजूद बैक्टीरिया ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन खंजीर के गोश्त को चाहे जितने भी बुलंद दर्जा हरारत पर पका लिया जाए उसमें जरासीम कम नहीं होते। नंबर 8, इसमें चर्बी की मकदार बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये इंसानी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है। नंबर 9, गाय में 4 मैदे होते हैं, जिसकी वजह से इसका निज़ाम इंहिज़ाम बहुत अच्छा होता है और ये खाने को हज़म करने में बहुत वक्त लेती है, जबकि खंजीर जो चीज़ खाता है वो 4 घंटों के अंदर उसके जिस्म का हिस्सा बन जाती है। कमज़ोर निज़ाम इंहिज़ाम की वजह से इसका गोश्त जरासीम से भरा होता है। नंबर 10, एक खंजीर में 30 तरह की मुख्तलिफ बीमारियाँ होती हैं और यही वजह है कि इसे हाथ लगाने से भी मना किया गया है। नंबर 11, खंजीर की वजह से इंसान को कई तरह की ख़तरनाक बीमारियां जैसे हैज़ा, टाइफाइड, गठिया और मिसाने का इन्फेक्शन हो सकता है। नंबर 12, इसके जिस्म और गोश्त में जहरीले मादे और जरासीम गर्दिश कर रहे होते हैं। इसके पायों में एक सुराख होता है जिससे बाहर के जरासीम अंदर रहते हैं और मज़ीद जहर आलूद हो जाता है। हाई अरकरेजी के बाद आपको बताते चलें कि यूरोप समेत तकरीबन तमाम यूरोपीय और अमरीकी ममालिक में गोश्त के लिए बुनियादी इंतखाब सूअर ही होते हैं। इस जानवर को पालने के लिए इन ममालिक में बहुत से फार्म भी होते हैं। सिर्फ फ्रांस में पिग फार्म का हिस्सा 42,000 से ज़ायद है। किसी भी जानवर के मुकाबले में सूअर में ज़्यादा मकदार में फ़ैट होती है, लेकिन यूरोपीय अमरीकी इस मोहलक चर्बी से हमेशा बचने की कोशिश करते हैं। इस चर्बी को ठिकाने लगाना इन ममालिक के महकमा खुराक की जिम्मेदारी होती है। इस चर्बी को ख़त्म करना
محکمہ خوراک کا بہت بڑا سردرد تھا۔ اسے ختم کرنے کے لیے باضابطہ طور پر اسے جلایا گیا۔ لگ بھگ 60 سال بعد انہوں نے پھر اس کے استعمال کے بارے میں سوچا تاکہ پیسے زیادہ سے زیادہ کمائے جا سکیں۔ صابن بنانے میں ان کا تجربہ بہت کامیاب رہا۔ شروع میں سور کی چربی سے بنی مصنوعات پر کانٹینٹس کی تفصیل میں پگ فیٹ واضح طور پر درج کیا جاتا تھا، چونکہ ان مصنوعات کے بڑے خریدار مسلمان ممالک ہیں اور ان ممالک کی طرف سے ان مصنوعات پر پابندی عائد کر دی گئی، جس سے ان کو تجارتی خسارہ ہوا۔ 1857 میں اس وقت رائفل کی یورپ میں بنی گولیوں کو بر صغیر میں سمندر کے راستے پہنچایا گیا۔ سمندر کی نمی کی وجہ سے اس میں موجود گن پاؤڈر خراب ہو گیا اور گولیاں ضائع ہو گئیں۔ اس کے بعد ان پر سور کی چربی کی پرت لگائی گئی۔ گولیوں کو استعمال کرنے سے پہلے دانتوں سے اس چربی کی پرت کو نوچنا پڑتا تھا۔ جب یہ بات پھیل گئی کہ ان گولیوں میں سور کی چربی کا استعمال ہوا ہے تو فوجیوں نے، جن میں زیادہ تر مسلمان اور کچھ سبزی خور ہندو تھے، نے لڑنے سے انکار کر دیا، جو آخرکار خانہ جنگی کا باعث بنا۔ یورپی باشندوں نے ان حقائق کو پہچان لیا اور پگ فیٹ لکھنے کی بجائے انہوں نے FIM لکھنا شروع کر دیا۔ 1970 کے بعد سے یورپ میں رہنے والے تمام لوگ حقیقت کو جانتے ہیں کہ جب ان کمپنیوں سے مسلمان ممالک نے پوچھا کہ کیا ان اشیاء کی تیاری میں جانوروں کی چربی استعمال کی گئی ہے اور اگر کی گئی ہے تو کون سی ہے، تو انہوں نے بتایا کہ ان میں گائے اور بھیڑوں کی چربی ہے۔ پھر ایک سوال اور اٹھا کہ اگر یہ گائے اور بھیڑوں کی چربی ہے تو پھر بھی یہ مسلمانوں کے لیے حرام ہے، کیونکہ ان جانوروں کو اسلامی حلال طریقے سے ذبح نہیں کیا گیا تھا۔ اسی طرح ان پر دوبارہ پابندی عائد کر دی گئی۔ اب ان کثیر القومی کمپنیوں کو ایک بار پھر نقصان اٹھانا پڑا۔ آخرکار انہوں نے کوڈڈ زبان استعمال کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ صرف ان کے اپنے محکمہ فوڈ کی ایڈمنسٹریشن کو ہی پتہ چل سکے کہ وہ کیا استعمال کر رہے ہیں اور عام آدمی اندھیرے میں ہی رہے۔ اس طرح انہوں نے کوڈز کا استعمال کیا۔ یوں آج کل انگریڈینٹس کی شکل میں کثیر القومی کمپنیوں کی مصنوعات پر لیبل کے اوپر لکھی جاتی ہیں۔ ان مصنوعات میں دانتوں کی پیسٹ، ببل گم، چاکلیٹ، ہر قسم کے سویٹس، بسکٹس، کارن فلیکس، ٹافیاں، کینڈیز، فوڈز، ملٹی وائٹامنز اور بہت سی ادویات شامل ہیں۔ کیونکہ یہ سارا سامان تمام مسلمان ممالک میں اندھا دھند استعمال کیا جاتا ہے۔ سور کے اجزاء کے استعمال سے ہمارے معاشرے میں بے شرمی، بے رحمی اور جنسی استحصال کے رجحان میں بے پناہ اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ لہذا تمام مسلمانوں اور سور کے گوشت سے اجتناب کرنے والوں سے درخواست ہے کہ وہ روزانہ استعمال ہونے والے آئٹمز کی خریداری کرتے وقت ان کے کانٹینٹس کی فہرست کو لازمی چیک کر لیا کریں اور کوڈز کی مندرجہ ذیل فہرست کے ساتھ ملائیں، تاکہ اجزاء ان میں پایا جاتا ہے تو پھر اس سے یقینی طور بچیں، کیونکہ اس میں سور کی چربی کسی نہ کسی حالت میں شامل ہے۔ پاکستان کے بڑے ہوٹلوں میں بھی سور کا گوشت بہت مزے سے کھایا جاتا ہے۔ یہاں بھی قانون اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک کیجئے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجئے۔ کیا آپ کو بھی ہماری طرح دین اسلام پر فخر ہے کہ 1400 سال قبل ان تمام چیزوں کے بارے میں آگاہ کر دیا گیا تھا؟ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے سبسکرائبر بننا نہ بھولیے گا۔